अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बहुत ही एक ज़बरदस्त टॉपिक लेके आए हैं जो कि पीर मोहम्मद अजमल रज़ा कादरी साहब का बयान है और बहुत ही ज़बरदस्त बयान है, ईमान को ताज़ा कर देने वाला बयान है, जिसमें उन्होंने फरमाया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा खौफ अपनी उम्मत में किस बात पर था कि जो कि रिश्ते ख़ास करके दुनियावी रिश्ते हैं, बहन भाई बाकी जो रिश्ते हैं वो उनसे मुतल्लिक़ ये वीडियो है, ताकि अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखें। तो अगर ख़ामोशी थोड़ी सी खामोशी रखने से अगर आपका कोई रिश्ता बचता है तो खामोश रहना बेहतर है। वैसे भी इस्लाम में यही हुक्म है कि ज़्यादा से ज़्यादा खामोश रहें और गुफ्तगू कम करें। तो हम सुनते हैं आज पीर अजमल रज़ा कादरी साहब का एक रूहानी ज़बरदस्त बयान, ताकि हम अपने ईमान को ताज़ा करते हैं और मिलकर सुनते हैं। ये जुबान बड़ी कीमती शय है। इस जुबान के जुमलों से बंदा बच जाता है, इन जुमलों से बंदा उलझ जाता है। इस जुबान से रिश्ते बनते हैं, जुबान से रिश्ते बनते हैं और जुबान से रिश्ते बनते हैं, टूटते हैं। अगर जुबान तेरे कंट्रोल में रही तो रिश्ते कायम रहेंगे, कंट्रोल में न रही तो रिश्ते भी तोड़ डालेगी। तूने कबूल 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 कहा तो जिंदगी भर का रिश्ता बन गया, और जब तलाक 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 कहा तो सारी जिंदगी का रिश्ता एक लम्हे में टूट कर रह गया। तेरी जुबान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पढ़ती है तो तू दायरा इस्लाम में आ जाता है, और जब तेरी जुबान माज़अल्लाह कोई कलिमा कुफ्र कहती है तो तू दायरा इस्लाम से निकल जाता। इस जुबान को महफूज रखना, इसकी हिफाजत करना, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है इस जुबान के मुतल्लिक़। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम मुझे गारंटी दो जुबान की, फरमाया मुझे जुबान की और शर्मगाह की गारंटी दे दो। तुम मुझे मेरे साथ वादा करो कि शर्मगाह का और जुबान का गलत इस्तेमाल नहीं करोगे। तुम मुझे गारंटी दे दो, मैं तुम्हारा रसूल होके तुम्हें जन्नत की टिकट दे देता हूँ। सुभान अल्लाह, तुम्हें गारंटी है मेरी तरफ से, इसका सही इस्तेमाल करो, गलत इस्तेमाल ना करो। बड़ा शौक है लोगों को बोलने का, हर आदमी तज्जिया निगार है। अब यकीन करें हर आदमी तबसरा निगार है। किसी महफिल में आप बैठ जाएं, शायद ही है कोई आपको बोलने का मौका दे, एक की बात मुकम्मल नहीं होती, दूसरा कहता है तुझे नहीं पता, मुझे तुझसे ज्यादा पता है, तीसरा उससे ज्यादा। घरों में बहस होती है, घरों में बहस, यहाँ तक हाल खराब है कि अब्बा जी और साहबजादा जी की बहस होती है। मेरे रसूल पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने मोमिन को नसीहत की बुखारी शरीफ में, फरमाया मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुल खैरन औ लियसुम। फरमाया जो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखता है, हुजूर ने अपने मोमिन को नसीहत कर दी। फरमाया जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है या अच्छी बात कहे या चुप रहे, या अच्छी बात कहे या चुप रहे, खामोशी बेहतर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हुजूर ने फरमाया कि खामोश रहने से जिक्र बेहतर है, खामोश रहने से जिक्र, खामोश रहने से जिक्र बेहतर। सारा दिन बोले जिसका दिल करता है, पर या अल्लाह का जिक्र करे या रसूलुल्लाह पे दरूद पढ़े, या दीन की बात बताए या बुराई से मना करे, नेकी का हुक्म दे, सारा दिन बोले, आम इजाजत। हुजूर ने फरमाया तेरे चुप रहने से अल्लाह का जिक्र बेहतर है, और तेरी फजूल गुफ्तगू से तेरा खामोश रहना बेहतर है। लायानी बातें, मुबहम बातें, जिनका कोई ताल्लुक नहीं, जिनकी कोई जरूरत नहीं, सारा दिन उन पर बहस है, सारा दिन उस पर गुफ्तगू है। मेरे हबीब पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबान को पकड़कर फरमाया था, जुबान को पकड़कर एक सहाबी ने कहा या रसूल अल्लाह, इस हदीस को याद रखिएगा, कहा हुजूर आपको क्या लगता है, क्या लगता है आपको कि सबसे ज्यादा किस बात का खौफ है अपनी उम्मत पे, क्या हो जाएगा, किस बात से आप इतने परेशान रहते हैं? तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जुबान अक़दस को हाथों से पकड़ लिया, फरमाया तुम्हारे वजूद के इस हिस्से से मुझे बड़ा डर लगता है। ये जो तुम्हारे वजूद में जुबान है ना, छोटा सा टुकड़ा, इस हिस्से से मुझे बहुत डर लगता है, इस हिस्से से मुझे बड़ा डर लगता है। हमारे उस्ताद गिरामी एक लतीफा सुनाया करते थे मोहब्बत के साथ। अच्छा जो लतीफा खवातीन के हक में मुज़र होना, मर्द उसे रट्टा लगा के याद कर लेते, हालांकि ये दोनों के हक में बात एक जैसी है। वो कहा करते थे कि जुबान जो होती है ना, ये नुकसान करती है,
وہ فرماتے تھے کہ ایک پیر صاحب کے پاس بی بی گئی تو اس نے کہا میرا خامن جھگڑا بڑا کرتا ہے، سویرے لڑائی شروع ہوتی ہے تو شام تک، اور شام کو شروع ہوتی ہے تو جاری رہتی ہے۔ پیر صاحب نے تعویذ دیا، اللہ کے بندے تھے، انہوں نے کہا جب تیرا خامند آئے تو تو نے یہ تعویذ اپنی زبان کے نیچے رکھ لینا اور دونوں دانتوں سے دبا، جب خامند جھگڑا کرے تو نے دباتے جانا۔ وہ آئی 15 دن کے بعد مٹھائی کا ڈبہ لے کے، کہنے لگی صاحب لڑائی ختم ہو گئی ہے، جھگڑا ختم ہو گیا ہے۔ تو پیر صاحب سے کہنے لگی مجھے نہیں سمجھ آئی آپ نے کیسے جھگڑا ختم کیا، تو کہنے لگے بیٹے ناراض نہ ہونا، میں نے بس کچھ دیر کے لیے تیری زبان بند کی، تیری زبان بند کی، وہ بولتا تھا تو پھر تو بولتی تھی، تو بولتی تھی تو وہ بولتا تھا، تو جھگڑا کیسے، ایک نے چپ کرنا ہے تو بعد میں ختم ہونا ہے نا، تو میں نے ذرا تیری زبان تھوڑی خاموش کی ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ خاموش رہنے والا آدمی کا پلڑا بھاری رہتا ہے، بھاری رہتا ہے، بالکل جو خاموش چپ کر رہنا گیا وہ چاہیے، بچ گیا، بچ گیا۔ من سمت نجا، حضور فرماتے ہیں جو چپ کر گیا وہ نجات پا گیا، جو شور کرے اس کو بھی لتاڑے اس کو بھی لتاڑے اس کو بھی لتاڑے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مومن خاموش بیٹھا ہونا اس کے پاس جا کے بیٹھا کرو، وہ تو کوئی حکمت والا شخص ہے، واہ سبحان اللہ، وہ تو کوئی حکمت والا ہے، اس خاموشی کے پاس جا عبادت ہے۔ کے بیٹھو۔ ارادی رائے نہیں، آوارہ خیالی ہو گئی، پہلے غلط سوچ بنانا پھر بیان کرنا، وہ اس طرح کا ہے وہ اس طرح کا ہے وہ اس طرح کا ہے، لگتا ایسے ہے جیسے دنیا میں کوئی اچھا رہا ہی نہیں، سارے برے ہو گئے، سارے برے۔ لوگ گفتگو چھیڑتے ہیں، کسی کی عزت محفوظ نہیں رہتی، اور پھر یہ زبان ہماری آزاد خیالی آوارہ خیالی ہمارے لفظوں کی، اس سے جھگڑا بھی پیدا ہوتا ہے، غیبت بھی ہوتی ہے، جھوٹ بھی نکلتا ہے، جو آدمی زیادہ باتیں کرتا ہے وہ لوگوں کے راز بھی بیان کرتا ہے، وہ بہت ساری خطاؤں کا پتلا بن جاتا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ سید عالم وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب اس کو بیان کیا تو حضور نے فرمایا یاد رکھو باتیں زیادہ نہ کرو، سوچ کے بولا کرو، تولا کرو تم کیا کہہ رہے ہو، اپنے لفظوں پر غور کیا کرو۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بھی تاکید ہے۔ صلی اللہ علیہ میرے وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی بولتے بولتے بات کرتے تمہیں پتہ ہی نہیں ہوتا، تمہاری زبان سے ایسا اچھا جملہ نکلتا ہے کہ رب تمہارے اس جملے کی وجہ سے تمہارے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیتا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سارے گناہ اور معاف حضور کر نے دیتا اللہ دوسرا تعالیٰ، پہلو بھی بیان کیا، اچھے جملے کی فرمایا وجہ سے۔ سوچا کرو بات کرتے وقت، سوچا کرو، غور کیا کرو، خیال کیا کرو، کبھی تمہاری زبان سے ایسا جملہ نکلتا ہے، ایسا فکرہ نکلتا ہے، ایسا فکرہ تمہیں نہیں پتا ہوتا تم کیا کہہ گئے ہو، لیکن اس ایک جملے کی وجہ سے رب تمہارے لیے جہنم کا فیصلہ کر دیتا ہے، جہنم کا۔ ہم لوگ نا ایک بول کی وجہ سے بندہ کسی جہنم شخص میں کے چلا بارے میں جاتا ہے، ایک ایسا غلط سخت بات لفظ بول نکلنے دیتے کی ہیں، وجہ بندہ سے۔ غریب ہوتا ہے، کبھی مجبور ہوتا ہے، وہ جواب نہیں دے پاتا، اس کے پاس طاقت نہیں ہوتی، وہ ڈرتا ہے، لیکن یہ جو لفظوں کا زخم ہوتا ہے نا، یہ روح پہ زخم لگا جاتا ہے، ساری زندگی بات بھولتی نہیں، ساری زندگی نہیں بھولتی، ساری زندگی۔ ایک شخص نے مجھے کہا کہ میں بیمار ہو گیا ہوں، فلاں آدمی مجھ سے ناراض ہے، میری صلح کرا دیں، زندگی کا پتہ نہیں۔ میں نے ان سے گزارش کی، میں نے کہا یار صلح کر لیں، وہ کہہ رہا ہے، کہنے لگے میں آپ کے کہنے پہ صلح کر لیتا ہوں، لیکن جو لفظ اس نے کہے تھے وہ مجھے بھولتے نہیں، وہ جملے میری آنکھوں کے سامنے، اس کو نہیں کہنے چاہیے۔ اس نے میری والدہ کے بارے میں، میرے والد کے بارے میں، میرے بھائی کے بارے میں، میرے بارے میں، فلاں کے بارے میں، میرے خاندان کے بارے میں، اس کے لفظوں کی وہ کڑواہٹ اب بھی جب وہ ابھی سامنے تک آتا جاتی ہے نہیں، تو وہ لفظوں کی کڑواہٹ مجھے بھولتی نہیں، وہ میرے لیے سہانے روح ہو گئی۔ اگرچہ بھول جانا چاہیے، حکم شرع یہی ہے، لیکن لفظوں کے اندر جو سختی ہوتی ہے، جملوں کے اندر جو تلخی ہوتی ہے، وہ انسان کو کبھی بھولتی نہیں۔ وقت گزر جاتا ہے، ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنی زبان کو اگر قابو میں رکھ لیں، پابندی لگا لیں، کچھ دیر کے لیے اپنے اوپر کنٹرول کر لیں، تو ہو سکتا ہے بہت ساری روحوں کو ہم گھائل کرنے سے بچ جائیں۔ میرے نبی پاک سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی کسی شخص کی سخت گفتگو کے جواب میں بھی سخت جملہ نہیں بولا، سخت بات نہیں حضور کہتے، نرم گفتگو کرتے، نرم بات کرتے، اور جب بات کرتے تھے صحابہ کہتے ہیں شدید، ایک بندہ جمعے والے دن آیا تو وہ چلنے لگا، چلتا چلتا بہت سارے لوگوں کو کراس کرتا آگے آیا، تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے میں حضور کے چہرے کے تیور دیکھ رہا تھا کہ نبی پاک بڑے ناراض ہیں اس سے، حضور کے چہرے کے تیور، اور مجھے آج لگتا تھا کہ حضور جلال کریں گے،
सख्त इसके बारे में अहकाम इरशाद फरमाएंगे, लेकिन जब सुभान वो अल्लाह, आया, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, करीब आया तो हुजूर ने फरमाया चल बैठ जा, चल बैठ तूने जा, बड़े लोगों को तकलीफ दी है, किसी को तकलीफ नहीं देनी चाहिए। नहीं देनी चाहिए। कहते हैं जुमले मीठे हो गए, मीठे हो गए। लफ्जों के अंदर जो हम बात महसूस कर रहे थे वो हमें ना नजर आई। मेरे भाई वाह। अपनी जुबान को कंट्रोल में, इसलिए मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया पहलवान वो नहीं होता जो खाड़े में उतरे तो सामने वाले को गिरा दे, पहलवान वो होता है जिसको जब गुस्सा चढ़े तो अपने आप पे काबू पा ले, सुभान अल्लाह, अपने आप सुभान को अल्लाह, कंट्रोल कर ले, अपने जज्बात पे काबू रखे। दर्जनों लोग केस लेके आते हैं शाम को बहुत ही प्यारा बयान, उलमा के पास, तो आप किसी आलिम से बहुत जाके प्यारा पूछें प्यार। कि साहब सुबह के 20 और दर्जनों केस आए तो क्या मसला पूछा लोगों ने, तो मसला यही है कि मैं गुस्से में तलाक दे बैठा हूं, काबू ही नहीं है। खातून बात करती है तो इतना सख्त जुमला कह देती है, और खामद के पास पहले हथियार मौजूद है, वो तो कहते हैं मुझे मां बदौलत कोई छेड़ दिया है, मुझे नवाब साहब को ही आपने कह दिया चलो तलाक तलाक तलाक, फारग छुट्टी हो गई। तो याद रखें हर दो जानिब से बहुत जब बुरा कड़वी अमल तलाक गुफ्तगू होगी, जब तल्ख बात होगी, जब रवैयों के अल्लाह को अंदर पसंद नहीं हम है। अपनी राय का इजहार करते वक्त जब शद्दोमद का मामला करेंगे, लंबी नमाजें, आज ज़कातें, इबादतें, मैं मुस्नद इमाम अहमद बिन अंबल का हवाला देने लगा हूं, अगर आपकी जुबान ठीक नहीं तो जाया हो जाएगा सारा कुछ। अगर आपकी जुबान कड़वी है, अगर आप जी मैं मुंह पे कह देता हूं, कहने वाले तो कह ही देते हैं, सुनने वाले कमाल करते हैं। सुभान अल्लाह, सुनने वाले कमाल, मैं जी कह मैंने सुनाई है चार, तो कमाल की बात की है तूने, ये किस किस्म का तेरा अंदाज है गुफ्तगू का। नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दो औरतों का मुकदमा लाया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक औरत नमाज पढ़ती है, सदका करती है, इबादत गुजार है, लेकिन हुजूर जुबान उसकी ठीक नहीं, तल्ख बोलती है, थोड़ी जुबान है उसकी, रवैया तुर्श है, रवैया तुर्श अपनी है, गुफ्तगू के अंदर वो लोगों की बेइज्जती कर बेइज्जती देती है, करती रुसवाइयां लोगों की। करती है, दिल वो तोड़ती है। वसल्लम से शिकायत अल्लाह की, के रसूल ने फरमाया जहन्नमी है वो भी। जहन्नमी है वो औरत, सदके किधर गए, नमाजें किधर गई, सब कुछ कहते बस बर्बाद हो जुबान गया की जुबान तेज की है, तो वजह ये जुबान ही तो है जो तबाही करती है। का सब कुछ सही है, इबादत गुजार है, सुन ले मुस्नद इमाम अहमद बिन अंबल की हदीस, हुजूर ने फरमाया जहन्नमी है, ले जाए उठा के अपनी नमाज, हज ज़कात सारा कुछ दोज़खी है, अस्तगफिरुल्लाह। लोगों के दिल घायल करती है। अर्ज की हुजूर मदीने के फलाने महल्ले में एक बूढ़ी अम्मा रहती है, बेचारी बूढ़ी है, ज्यादा नफल नहीं पढ़ सकती, या रसूल अल्लाह गरीब है, पनीर के सुभान खुश्क अल्लाह, टुकड़े सदका सुभान करती अल्लाह, है, बूढ़ी औरत, लेकिन हुजूर उसकी जुबान बड़ी अच्छी है, अपने लबो लहजे पे कंट्रोल करती है, किसी को तकलीफ नहीं देती। मेरे रसूल पाक ने फरमाया जाके उसे खुशखबरी दे दो कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं रब तुझे जरूर जन्नत अता फरमाएगा। कादरीन, पीर अजमल रजा कादरी साहब जिनका हम रूहानी बयान सुन रहे थे, ये बयान सुन के हमें ये पता चला कि अगर अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल किया जाए तो बहुत सारे रिश्ते बच सकते हैं जो टूटते हैं, बहन भाइयों के, मियाँ बीवी का रिश्ता, और दूसरे जो जितने भी है आस पास के रिश्ते, यानी कि हक हमसायों का भी बहुत हकूक़ है। अगर आप अपनी ज़ुबान आप कंट्रोल में रखेंगे तो बहुत सारे रिश्ते बच सकते हैं। ये अल्लाह ताला को, अल्लाह के नबी को ये अमल बहुत पसंद है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो देख के आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हम इस तरह की वीडियो इस चैनल पर बनाते रहते हैं।